अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरा बेटा एक दिन घर आया तो उसके साथ एक जवान लड़की थी। वो कहने लगा कि ये मेरी दोस्त है, इसके वालिदैन उम्रे पर गए हुए हैं, इसलिए ये कुछ दिनों के लिए हमारे घर रहेगी। वो लड़की अजनबी थी मगर उसने आते ही घर संभाल लिया और उसने तो मुझे बिस्तर पर बिठा दिया। सारा दिन मेरे घुटने से लगी रहती थी, लेकिन जो ही रात होती वो लड़की तो जैसे गायब ही हो जाती थी। मैं सारा घर तलाश कर लेती थी मगर वो कहीं ना मिलती थी। मुझे शक होने लगा कि कहीं वो कोई भूत चुड़ैल तो नहीं थी। एक रात मेरी तबीयत ख़राब हुई तो मैं बेटे के बिस्तर की तरफ भागी, मगर ये देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि वो लड़की तो मेरा नाम शाइस्ता है और मेरी शादी को 24 साल हो चुके थे। शौहर के मरने के बाद मैं एक स्कूल में जॉब करने लगी, क्योंकि मेरी शादी के 2 साल बाद ही मेरे शौहर का इंतकाल हो गया था और मेरा एक ही बेटा था, और मैं इसलिए एक स्कूल में जॉब करने लगी जो यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, और मेरा बेटा घर में अकेले रहते थे। यूँ तो सुबह सवेरे ही हम दोनों घर से निकल जाते थे और फिर 2 बजे के बाद ही घर आते थे। ऐसे में हमारे घर मुकम्मल खामोशी रहती थी, मगर उस दिन हमारे घर में रौनक हो गई। जब मेरा बेटा घर आया तो उसके साथ एक जवान लड़की थी। ये देखकर मुझे बहुत हैरानी हुई। मैंने फ़ौरन अपने बेटे से पूछा, बेटा उमैर, ये लड़की कौन है और ये तुम्हारे साथ क्या कर रही है? ये सुनकर मेरे बेटे ने उस लड़की को बैठने का इशारा किया और कहने लगा, अम्मी जान, ये मेरी दोस्त है, इसका नाम इरम है और ये मेरे साथ यूनिवर्सिटी में पढ़ती है। ये सुनकर मैंने अपने बेटे से पूछा, लेकिन बेटा ये हमारे घर क्या कर रही है? ये सुनकर वो मुझे कहने लगा, अम्मी जान, दरअसल इसके वालिदैन उम्रे पर गए हुए हैं, इसलिए ये कुछ दिनों के लिए हमारे घर रहेगी। ये सुनकर तो मैं परेशान हो गई, क्योंकि मेरा बेटा जवान था और मैं भला इस लड़की को अपने घर कैसे रख लूँ। मगर मेरा बेटा ये फैसला सुनाकर अपने कमरों में चला गया और हम दोनों एक दूसरे का मुँह देखने लगे। वो लड़की मेरे पास बैठी थी। मैंने उससे पूछा, तुम्हारे अब्बू क्या काम करते हैं? ये सुनकर वो घबरा गई। कुछ देर सोचने के बाद उसने मुझे बताया, मेरे अब्बू एक दफ्तर में काम करते हैं। और तुम्हारी अम्मी क्या काम करती हैं? ये सुनकर वो कहने लगी कि मेरी अम्मी तो घर पर ही रहती हैं। ये सुनकर मैं अभी कुछ और कहने वाली थी कि अचानक मेरा बेटा अपने कमरे से निकल आया और कहने लगा, अम्मी मुझे बहुत भूख लगी है, प्लीज़ मुझे कुछ बना दें। ये सुनकर मैं उठने लगी थी कि वह लड़की मेरे बेटे से कहने लगी, उमैर, मैं तुम्हारे लिए कुछ बना लाती हूँ। ये सुनकर मेरा बेटा एकदम खुश हो गया और कहने लगा, हाँ तुम मेरी पसंद जानती हो, कुछ अच्छा सा बना लाओ। इन दोनों की ये बातें सुनकर मैं हक्का बक्का रह गई। इन दोनों ने तो मुझे बिल्कुल ही नज़रअंदाज कर दिया था। तभी उस लड़की ने मेरे चेहरे की तरफ देखा तो कहने लगी, आंटी अब आप आराम करें, मैं जब तक यहाँ हूँ सारे काम मैं ही करूँगी। वो लड़की अजनबी थी मगर उसने आते ही वो घर संभाल लिया, जैसे यहाँ सदियों से रहती थी। उसने तो मुझे बिस्तर पर बिठा दिया। सुबह दोपहर और शाम वो किचन में बिज़ी रहती थी। मेरा बेटा उमैर खाने पीने का बहुत शौकीन था। वो पहले मुझसे भी ऐसे ही फरमाइशें कर करके खाने पकवाता था। यह बात मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आई थी, मगर मैं अपने बेटे की वजह से मजबूर थी। मैं रोज़ ही बेटे से कहती थी कि बेटा इस लड़की के वालिदैन कब आएंगे? सुनकर वो मुझे टाल देता था। अम्मी जान, आपको इसके आने से क्या तकलीफ़ है? आपने देखा है ना, उसने आते ही सारा घर संभाल लिया है। आप तो को तो खुश हो जाना चाहिए था कि आपके सारे काम हो जाते हैं। ये सुनकर मैंने अपने बेटे को समझाने के अंदाज में कहा, बेटा मैं तुम्हें कैसे समझाऊँ, ये बात मैंने अपने बेटे से कही कि मुझे इस लड़की के आने से क्या टेंशन है। तुम्हें नहीं पता कि अगर किसी ने इसे हमारे घर में देख लिया तो ये बात मिनटों में पूरे मोहल्ले में फैल जाएगी। ये सुनकर मेरा बेटा कहने लगा, अम्मी जान, आप लोगों की फ़िक्र ना करें, मैं इन्हें खुद ही संभाल लूँगा। बेटे का ऐसा रवैया देखकर मैंने दोबारा उसके सामने यह बात नहीं की और दुआ करने लगी कि इस लड़की के वालिदैन जल्दी से घर आ जाए और मेरी जान छूट जाए। वैसे तो वो लड़की बहुत ही मासूम थी, सारा दिन मेरे घुटने से ही लगी रहती थी, लेकिन यूँ ही रात होती वो लड़की जैसे गायब ही हो जाती थी। इस बात ने मुझे परेशान कर दिया था। दरअसल मुझे शुरू से नींद बहुत कम आती थी, इसलिए मैं नींद की गोलियाँ यूज़ करती थी। इसी वजह से मुझे बहुत गहरी नींद आती थी और मुझे रात भर किसी बात का कोई होश नहीं रहता था। एक रात मैं बहुत थकी हुई थी, मैंने बिस्तर पर सर रखा तो मुझे नींद आ गई, लेकिन आधी रात के वक्त मेरी आँख खुल गई और मैं पानी पीने के लिए किचन में चली गई। मैं वापस आई तो मैंने देखा कि वह लड़की अपनी चारपाई पर नहीं थी। ये देखकर मैं घबरा ही गई थी। ये गर्मी का मौसम था, इसलिए हम लोग बाहर ही सोते थे। इस लड़की के आने से पहले मैं और मेरा बेटा अपनी चारपाइयाँ सहन में डाल देते थे, मगर जब से ये लड़की हमारे घर आई थी मेरा बेटा ऊपर छत पर सोने लगा था। अभी मैंने उस लड़की को अपनी चारपाई पर नहीं देखा था तो मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। ये लड़की इतनी रात गए कहाँ गई थी? इस ख्याल ने तो मेरी नींद ही उड़ा दी थी। मैं जल्दी से घर के अंदर गई और उसे तलाश करने लगी, मगर वो तो जैसे कहीं गुम हो गई थी। मैं उसे तलाश कर करके थक गई तो मैंने नींद की गोली ले ली और फैसला किया कि सुबह होते ही ये बात मैं अपने बेटे को बताऊंगी।
کہ وہ لڑکی کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے، لیکن صبح ہوئی تو میں نے دیکھا کہ وہ لڑکی اپنی چارپائی پر سو رہی تھی۔ میں اٹھی تو اس کی آنکھ بھی کھل گئی اور وہ جلدی سے باتھ روم کی طرف چلی گئی۔ کچھ دیر بعد عمیر نیچے آیا تو وہ لڑکی فوراً گرما گرم ناشتہ لے کر آ گئی اور عمیر بڑی محبت سے کھانے لگا۔ میں نے سوچا تھا کہ صبح ہوتے ہی یہ بات اپنے بیٹے کو بتاؤں گی اور اس سے کہوں گی کہ اسے کہیں اور چھوڑا، مگر اب تو مجھے لگ رہا تھا کہ لڑکی میرے گھر سے کبھی نہیں نکل پائے۔ وہ ہر وقت میرے بیٹے کے سر پر سوار رہتی تھی۔ ایسے میں مجھے موقع ہی نہیں مل پاتا تھا کہ میں اپنے بیٹے سے کوئی بات کر سکوں، میں اسے رات والی بات کو بتا سکوں۔ پھر میں نے بھی اس بات کو نظر انداز کر دیا، لیکن اگلی رات پھر ایسا ہی ہوا۔ میں نیند سے جاگی تو وہ اپنے بستر پر نہیں تھی۔ میں اس کی خالی چارپائی دیکھ کر پھر پریشان ہو گئی، لیکن اس سے پہلے میں کل کی طرح اسے تلاش کرنے کے لیے اٹھتی، مجھے اوپری سیڑھیوں کے پاس ایک ہیلا دکھائی دیا۔ مجھے ایسا لگا جیسے وہاں کوئی موجود تھا۔ میں نے دل مضبوط کر کے آگے بڑھنا چاہا، مگر میں نے اسی جگہ سے دبی دبی چیخ سنائی دی اور میں اپنی چارپائی پر بیٹھی سن ہو کر رہ گئی۔ میں اتنی ڈر گئی تھی کہ فوراً چادر ڈال کر سو گئی۔ صبح ہوئی تو میں نے گھبرا کر اس لڑکی کی چارپائی کی طرف دیکھا، وہ اس پر موجود تھی اور مجھے اٹھتا دیکھ کر خود بھی اٹھ گئی۔ اسے دیکھ کر مجھے رات والا واقعہ یاد آ گیا اور مجھے پھر سے ڈر لگنے لگا۔ میں نے سوچا کہ یہ بات تو ضرور اپنے بیٹے کو بتاؤں گی، مگر اس دن بھی مجھے موقع نہ مل پایا۔ شام ہوئی تو باہر سوتے وقت مجھے ڈر لگنے لگا۔ مجھے یوں لگ رہا تھا کہ جیسے اب بھی وہ حلوہ میرے پاس آ جائے گا اور میری گردن دبا دے گا۔ ویسے میں بار بار اس لڑکی کی طرف دیکھ رہی تھی، مگر وہ تو بڑے پرسکون انداز میں سو رہی تھی۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا، اس لیے میں جلدی سے نیند کی گولی لے کر سو گئی، لیکن آدھی رات کے وقت ایک کھٹکے سے میری آنکھ گئی اور مجھے یوں لگا جیسے کوئی چلتا اچانک رک گیا ہو۔ میں نے سر اٹھایا تو وہی دبی دبی چیخ دوبارہ سنائی دی اور میں فوراً چادر ڈال کر سو گئی۔ سونے سے قبل میں نے دیکھا کہ اس لڑکی کی چارپائی آج بھی خالی تھی۔ پھر کئی دن تک ایسا ہی ہوتا رہا۔ وہ لڑکی آدھی رات کے وقت غائب ہو جاتی۔ میں سارا گھر تلاش کر لیتی تھی، مگر وہ کہیں نہ ملتی تھی۔ مجھے شک ہونے لگا کہ کہیں وہ چڑیل یا کوئی بھوت تو نہیں تھی۔ یہ مسلسل بے خوابی کا ڈر کا اثر ایک رات میری طبیعت خراب ہو گئی۔ میرے پیٹ میں اتنا درد تھا کہ میں سارا خوف بھول گئی۔ میں چپکے سے اٹھی اور اس لڑکی کی خالی چارپائی نظر انداز کر کے بیٹے کے بستر کی طرف کو بھاگی۔ وہ آج بھی اوپر چھت پر سو رہا تھا۔ مجھے بہت درد ہو رہا تھا، اس لیے میں نے بہت آہستہ آہستہ سیڑھیاں چڑھی اور اپنے بیٹے کی چارپائی کے پاس پہنچ گئی، مگر یہ دیکھ کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی، کیونکہ وہ لڑکی اس کے ساتھ ہی چارپائی پر موجود تھی۔ یہ دیکھ کر میں اپنا سارا درد بھول گئی اور مجھے اتنا غصہ آیا کہ میں نے پہلی بار اپنے بیٹے کو بہت اونچی آواز سے پکارا۔ میری آواز سن کر عمیر ہڑبڑا کر اٹھا۔ عمیر، مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی۔ میری بات سن کر وہ لڑکی بھی اٹھ گئی، جبکہ عمیر نے اپنا سر جھکا لیا۔ تم ابھی اور اسی وقت اس لڑکی کو اپنے گھر چھوڑ آؤ۔ یہ سن کر عمیر گھبرا گیا۔ امی، آپ پہلے میری بات سن لیں، اس کے بعد آپ چاہیں جو مجھے 100 جوتے مار لیں۔ اس کی یہ بات سن کر میں خاموش ہو گئی۔ تبھی عمیر نے مجھے بتایا، امی جان، میں نے آپ سے جھوٹ بولا تھا کہ یہ میری دوست ہے اور اس کے والدین عمرے پر گئے ہوئے تھے۔ اپنے فرمانبردار بیٹے کے منہ سے یہ بات سن کر میں ہکا بکا رہ گئی۔ تو پھر یہ لڑکی کون ہے؟ بھوت ہے، چڑیل ہے؟ آخر تم مجھے اس کے بارے میں سب کچھ کیوں نہیں بتا دیتے؟ یہ سن کر میرے بیٹے نے کہا، امی جان، یہ لڑکی میری بیوی ہے۔ میرے بیٹے نے اس لڑکی کا ہاتھ تھام کر کہا۔ یہ سن کر میں سکتے میں آ گئی۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میرا بیٹا چوری چھپے اتنا بڑا کام کر چکا تھا۔ میں صدمے کے مارے وہیں چارپائی پر بیٹھ گئی۔ اب یہ بھی بتا دو کہ یہ شادی اس کے والدین کی اجازت سے کی ہے یا پھر اس لڑکی کو بھگا کر لے آئے ہو؟ یہ سن کر وہ لڑکی کہنے لگی، نہیں امی جی، میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ اس لیے جب میں عمیر سے ملی تو ہم نے فوراً شادی کر لی اور یہ مجھے اپنے گھر لے آیا اور کہا کہ تم میری امی کا دل جیت لو، پھر میں اس شادی کے بارے میں امی کو بتا دوں گا۔ اور رات کے وقت وہ بھوت بھی میں ہی تھی جس سے آپ ڈر گئی تھی۔ یہ سن کر میں نے سکھ کا سانس لیا، ورنہ مجھے تو ڈر تھا کہ اس عمر میں مجھے تھانے بھی جانا پڑے گا، مگر میں اپنے بیٹے کے خاطر میں نے اس لڑکی کو اپنی بہو مان لیا۔ اولاد کے غلط فیصلے اکثر والدین کے لیے بہت بڑی مصیبت بن جاتے ہیں، لیکن ناسمجھ اولاد یہ بات کبھی نہیں سمجھ سکتی، لہٰذا والدین کو ہی اس موقع پر بڑے پن کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اللہ حافظ۔